सन 1928 से लेकर 1967 यही वो बंदा था जिसको कुछ ममालिक में इनकलाबी नौजवान तो कुछ अमेरिका और यूरोप जैसे ममालिक में दहशतगर्द और वहशी बोला जाता है। फिर कैसे चे गुवेरा बना इनकलाबी लीडर, आज जानेंगे इस वीडियो में। वो दिन था 4 जून सन 1928। अर्जेंटाइन के इलाके रोज़ारियो में एक नौजवान बहादुर और इनकलाबी लीडर का जन्म हुआ। उसके फादर ने उसका नाम अर्नेस्टो गुवेरा रखा। कहा जाता है कि ये अपने 5 बहन भाइयों में से सबसे बड़ा था। अर्नेस्टो को अस्थमा की बीमारी थी, इसलिए उसने अपनी कुछ तालीम घर से हासिल की और ये फुटबॉल गेम में एक्सपर्ट था और तो कभी कभी दूर दूर तक सफ़र भी करता था। इसकी फेवरेट गेम चेस यानी शतरंज थी और इसके प्रोफेशनली तो डॉक्टर था, लेकिन इसकी असल दिलचस्पी उनके घर में मौजूद उनकी ख़ानदानी लाइब्रेरी में थी। अर्नेस्टो अपने लाइब्रेरी में घंटों सर्व करते थे, साथ ही जदीद कम्युनिज़म के बानी कार्ल मार्क्स की किताब भी पढ़ते थे। जल्द ही कम्युनिज़म ने उनके दिल व दिमाग पर गलबा पा लिया। ये वो दौर था जब दुनिया 2 वाज़े निज़ामों में तकसीम हो चुकी थी। एक तरफ अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस जैसे ममालिक थे जो सरमायादाराना निज़ाम यानी दौलतमंद तबके के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते थे। दूसरी तरफ कम्युनिज़म यानी कि गरीबों की हिमायत का दावेदार निज़ाम था। सोवियत रूस और चीन कम्युनिज़म के सरखेल माने जाते थे। पाकिस्तान और भारत दुनिया के कम तरक्की याफ्ता और गरीब ममालिक में नौजवान कम्युनिज़म के दीवाने थे। अर्नेस्टो को कम्युनिज़म की तरफ लाने में किताबों के साथ उनके सफ़र करने की आदत का भी बहुत दखल था। लेकिन ची की ज़िंदगी में अहम मोड़ तब आया जब उन्होंने क्यूबा के रहनुमा फिडेल कास्त्रो से मुलाकात की और पहली ही मुलाकात में एक दूसरे के मद्दा हो गए। फिडेल कास्त्रो ने ची गुवेरा को ची का नाम दिया, जिसका मतलब है हे यू। अर्नेस्टो गुवेरा क्यूबा के ची गुवेरा बन गए। क्यूबा की हुकूमत से बचने के लिए कास्त्रो और ची गुवेरा ने मेक्सिको में पनाह रखी हुई थी। मेक्सिको की हुकूमत ने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया और कुछ दिन बाद ही दोनों को जेल से रिहा कर दिया गया। उस टाइम के बाद इनकी दोस्ती और भी पक्की होती गई। फिर दोनों जवानों ने क्यूबा में एक अपनी फ़ौज तैयार की। सन 1958 में कास्त्रो और चे गुवेरा की क़यादत में हज़ारों जंगजुओं ने क्यूबा के अहम शहरों पर कब्ज़ा किया। 31 दिसंबर 1958 को चे गुवेरा की क़यादत में बागियों ने क्यूबा के अहम शहर कैंटाक्लेरा पर कब्ज़ा किया। क्यूबा के सदर बातिस्ता मुश्किल से जान बचाकर एक तैयारे की मदद से फरार हो गए। यूं क्यूबा पर कम्युनिज़म का परचम लहराने लगा, लेकिन यहाँ फिडेल कास्त्रो और ची की दोस्ती में पहली दरार पड़ गई। कास्त्रो इनकलाब का क्रेडिट खुद लेना चाहते थे, चुनांचे उन्होंने ची को दारुल हुकूमत हवाना में दाखिल से मना कर दिया और ख़ुद फातेह की हैसियत से सबसे पहले शहर में दाखिल हो गए। ची ने कम्युनिज़म और गोरिल्ला जंगों पर किताबें भी लिखी। वो क्यूबा के अवाम की ज़िंदगी बेहतर बनाने में लगे थे। इस दौरान ची ने दुनिया भर के दौरे भी किए थे। वो अमेरिका को नापसंद करते थे, लेकिन फिर भी अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असेंबली के इजलास में शिरकत के लिए अमेरिका गए और खिताब भी किया। इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें। इस तस्वीर में डॉक्टर चे गुवेरा और सदर अयूब खान एक दूसरे के साथ खड़े हैं। ये तस्वीर तब ली गई जब चे गुवेरा पाकिस्तान के मुख्तसर दौरे पर कराची आए थे। कहा जाता है कि चे गुवेरा 1965 से लेकर 1966 में 2 बार पाकिस्तान आए थे।
اور پاکستان کے علاوہ وہ ہندوستان بھی گئے، اور اس کے بعد چی کی زندگی کا تکلیف دار حصہ آیا۔ ہوا ایسا کہ کیوبا میں انقلاب نے امریکی حکومت کو خوف تھا کہ کہیں سوویت روس کیوبا کے اندر اپنی فوجی اڈے قائم نہ کر لے۔ چنانچہ امریکہ خفیہ ایجنسی CIA نے کیوبا میں انقلاب کے مخالفین کو جنگی تربیت دے کر کیوبا پر حملہ کروا لیا، لیکن قسمت سے وہ حملہ ناکام ہوا۔ لیکن چی کو امریکہ سے اتنی نفرت ہو گئی کہ انہوں نے اپنی اتحادی سوویت روس سے درخواست کی کہ وہ امریکہ پر ایٹمی میزائل فائر کریں۔ وہ کھلے عام کہتے تھے کہ امریکہ کے شہر نیو یارک کو صفائے ہستی سے مٹا دینا چاہیے۔ اہم بات یہ ہے کہ اس دور میں سوویت روس نے واضح ہی اپنے بحری جہازوں پر ایٹمی میزائل نصب کر کے کیوبا کے طرف روانہ کیے، لیکن امریکی بحری نے اسے راستے پر ہی روک لیا۔ سوویت روس کے واقعے کے بعد چی کو بہت تکلیف سہنی پڑی۔ پھر بعد میں چی نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی سرکاری عہدے چھوڑے گا جو اسے کیوبا میں ملے تھے، اور اعلان کیا کہ وہ نئے محاذوں پر نکلیں گے، اور بدقسمتی سے کئی ملک کے دورے میں ناکام ہو کر واپس کیوبا آئے۔ بولیویا کی حکومت اپنے ملک میں چی کی موجودگی سے آگاہ ہو چکی تھی۔ چی کو زندہ یا مردہ پکڑنے کے لیے فوج کا ایک خصوصی یونٹ بھی بنا لیا گیا، اور وہاں چی کو پکڑنے کے لیے امریکی CIA بھی بولیویا، اور موقع کے دوران چی اور اس کی کچھ ٹیم کو جنگل سے نکلتے ہوئے دیکھا گیا، پھر اس کو گھیر لیا گیا۔ چی کے ٹیم سے بڑی بہادری سے دشمنوں کا سامنا کیا۔ اس دوران چی کو بھی گولی لگی اور اس کی بندوق بھی کام کی نہیں تھی، اور پھر بدقسمتی سے چی کو پکڑ لیا گیا، اور اس موقع پر چی نے دشمنوں سے کہا، میں چی گویرا ہوں، زندہ چی تمہارے لیے مردہ چی گویرا سے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ یہ چی کی بزدلی تھی یا ان کی ذہن میں کوئی پلان چل رہا تھا، یہ کسی کو معلوم نہ ہو سکا۔ فوجی چی کو قیدی بنا کر لے گئے، لیکن امریکی اور بولیویا کی حکومت کو چی مردہ چاہیے تھا۔ بولیویا کے صدر اینی برینٹوز نے حکم دیا کہ چی کو قتل کیا جائے۔ 2 اکتوبر 1966 کو ماریو نے چی پر بندوق ڈالی۔ چی کو معلوم ہو گیا کہ اس کا آخری وقت آ گیا۔ پھر چی نے اپنے قاتل کو غصہ دلانے کے لیے کوشش کی تاکہ وہ انہیں جلد ہلاک کر دے، لیکن ماریو نے چی کا قاتل تھا، اس نے بڑے ہی بے رحمی سے چی کو قتل کیا، اور مرنے کے وقت چی نے کچھ الفاظ بولے، گولی چلاؤ بزدلو، تم صرف ایک انسان کو مار سکتے ہو۔ ان کی گولیوں سے چھنی ہوئی چی کی لاش کو ہیلی کاپٹر سے لٹکا کر ایک قریبی گاؤں میں لائے گئے، جہاں ان کی تصویر اور ویڈیو بھی بنی۔ پھر اس طرح چی گویرا کی موت واقع ہو گئی۔ آج تک بھی دنیا میں کئی ممالک میں چی گویرا کی شرٹ، فلیگ اور اس کی کئی نشانیوں سے اس کو مانا جاتا ہے، اور اس کے دن بھی منائے جاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ میرے چینل کی یہ ویڈیو آپ کو بیسٹ لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا۔